हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल डार्क सोसाइटी पार्ट 30 लेकर मैं आ गई हूँ। लेकिन आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ लाइक शेयर एंड प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। जैसे कि पिछले पार्ट में हमने देखा था, वांग यीबो सेक्रेटरी को एक डाटा दे देता है। उसमें कुछ प्राइवेट अकाउंट और कुछ रिकॉर्डिंग्स होती है। वांग यीबो से कहता है कि वो इसे अपने पास रखे और जब टाइम आएगा तो वांग यीबो उसे बता देगा कि उसे अपलोड करना है। लेकिन अगर इस बीच यीबो को कुछ भी होता है तो सेक्रेटरी इसे अपलोड कर दे। वांग यीबो की बात सुनने के बाद सेक्रेटरी की आंखों में आंसू आ जाते हैं और फिर वो आंखों में आंसू भर के अपना सर हाँ में हिलाती है। उसके बाद फिर वो अपनी सीट से उठ जाती है। फिर वो वांग यीबो की तरफ देखकर वांग यीबो से कहती है, मैंने जो तुम्हारे बारे में पहले सुना था कि तुम काफ़ी ज़्यादा गिरे हुए हो, लेकिन तुम ऐसे हो नहीं। लेकिन फिर भी मुझे तुमसे नफरत है क्योंकि जो कुछ भी तुमने ज़ैन के साथ किया। पर ये कहते ही सेक्रेटरी रुक जाती है। उसके बाद कुछ सेकंड्स के बाद फिर वो दोबारा कहती है, हम दोनों एक ही शख्स से नफरत करते हैं और यही एक चीज़ हम दोनों को कनेक्ट करती है। ये बात सुनते ही फिर वांग यीबो सेक्रेटरी से कहता है, तुम्हारी ये बात मैं कॉम्प्लीमेंट समझ कर रखता हूँ। मैं दुआ करूँगा कि इस दौरान सब कुछ ठीक हो जाए हम दोनों के साथ और आखिर में हमारी ज़िंदगी। और उसके बाद फिर सेक्रेटरी वहाँ से चली जाती है। कभी कभी हम उस शख्स के लिए सेक्रीफाइस करते हैं जो शख्स हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा कीमती होता है। हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि उसके लिए हमें क्या गंवाना पड़े, हमें बस उससे प्यार मिला है और उसके लिए अगर हमें कुछ भी सेक्रीफाइस करना पड़े उसके लिए हम कभी भी गिल्टी फील नहीं करते। और अब हमें नेक्स्ट सीन दिखाया जाता है। यीबो इस वक्त लिफ्ट के अंदर है और लिफ्ट से अब वो बाहर जा रहा है। लिफ्ट से बाहर जाने के बाद वो फिर सीढ़ियों से होते हुए बिल्डिंग के टॉप पे आता है, जहाँ पर ज़ैन और हॉसंग दोनों रेलिंग के साथ अपनी बैक रखकर एक दूसरे के साथ बात कर रहे हैं और साथ ही साथ वाइन भी पी रहे हैं। जैसे ही यीबो की नज़र उन दोनों पे पड़ती है और देखता है कि वो दोनों एक दूसरे के साथ चेयरफुल होकर बात कर रहे हैं, ये देखकर यीबो फ्रोनिंग करता है और फिर अपने कदमों को और स्पीड में बढ़ाता है ताकि वो जल्दी ही ज़ैन के पास पहुंच जाए। जैसे ही वो उन दोनों के करीब आता है तो वो तुरंत ही उन दोनों के बीच में आकर खड़ा हो जाता है। खड़े होने के बाद फिर वो सबसे पहले कहता है, तुम दोनों को देखकर लगता है कि तुम दोनों काफ़ी एंजॉय कर रहे हो। तभी ज़ैन पलटकर यीबो की तरफ देखता है और फिर स्माइल करता है। स्माइल करते हुए ज़ैन फिर वाइन की बॉटल यीबो को थमा देता है और फिर उससे कहता है, तुम्हें आने में देर हो गई, सब कुछ ठीक है ना? तो यीबो जवाब में उसे कहता है, बस एक सीरियस मीटिंग में बिजी था। ये कहते ही यीबो फिर रिटर्न में ज़ैन को स्माइल देता है और फिर ज़ैन के करीब चला जाता है। फिर वो ज़ैन से कहता है, तुम दोनों अभी क्या बातें कर रहे थे? ये बात सुनते ही फिर ज़ैन उसे कहता है, बस हॉसंग बस अपना सिली ड्रीम मुझे बता रहा था। ये कहते ही ज़ैन अपनी आंखों को रोल करता है। जैसे ही हॉसंग ये सुनता है तो वो प्रोटेस्ट करके कहता है, सिली क्यों? मैंने तुमसे पहले भी कहा है, मुझे एक साथ बहुत सारी गर्लफ्रेंड्स चाहिए और ये पॉसिबल भी है। मुझ पे भरोसा करो, मैं उन सब लड़कियों को एक साथ हैंडल कर सकता हूँ। ये बात सुनते ही ज़ैन कहता है, हाँ क्यों नहीं, श्योर। फिर हॉसंग कहता है, मुझे ऐसी ही एक बड़ी सी बिल्डिंग चाहिए जो कि मेरी खुद की हो। इमेजिन करो, वहाँ की हर एक चीज़ मेरी होगी जो मुझसे बिलोंग करती होगी। उसे देखकर साफ तौर पे पता चलेगा कि मैं कितना पावरफुल हूँ। चारों ओर से मेरी ही पावर नज़र आएगी। देखो यहाँ से व्यू कितना खूबसूरत नज़र आ रहा है। हॉसंग बिल्डिंग के नीचे से देखता है और फिर वो कहता है, लोगों को देखो कितने छोटे नज़र आ रहे हैं, बिल्कुल चींटियों की तरह। तुम्हें नहीं लगता कि हम सब लोग ऐसे ही हैं? इस दुनिया के आगे हम सब लोग, हमारी ज़िंदगी छोटी सी है और बिना कीमत के है। अगर हम उड़ सके तो कितना अच्छा होता है ना? मैं उड़ना चाहता हूँ। ये कहते ही वो अचानक से रेलिंग के ऊपर खड़ा हो जाता है और फिर जो यीबो है वो उसे टाइटली पकड़ लेता है। जैसे ही वो रेलिंग के ऊपर चढ़ जाता है, ऑलमोस्ट उसने यीबो को हार्ट अटैक दे ही दिया था। हॉसंग ने काफ़ी ज़्यादा शराब पी हुई थी और उसे काफ़ी ज़्यादा नशा भी चढ़ गया था। उसे पता ही नहीं था वो क्या बोल रहा है। तभी यीबो हॉसंग से कहता है, तुम्हें हो क्या गया है? तुमने सिगरेट पी है? मेरी तरफ देखो। तभी हॉसंग ज़ैन की तरफ देखकर उससे कहता है, तुम्हारा क्या ज़ैन? हॉसंग यीबो के सवाल का कोई भी जवाब नहीं देता, बस चुपचाप ज़ैन की तरफ देखता है। तभी ज़ैन हॉसंग को जवाब में कहता है, शायद मुझे शांति चाहिए।
मैं चाहता हूँ मैं कुछ भी ना सोचूं, मेरे जहन में कुछ भी ख्याल ना आए, ना ही किसी चीज़ के बारे में और ना ही मैं किसी चीज़ को लेकर घबराऊं। मैं हर एक चीज़ को मिस करना चाहता हूँ, मैं हर एक चीज़ को रोकना चाहता हूँ। मेरे आसपास जितनी भी चीज़ें हैं मैं कुछ मिनट्स या घंटों तक उन सब को रोक देना चाहता हूँ। गॉश, ये कितना अच्छा होता अगर सच में ऐसा हो जाता। ये कहते ही जैन जो है वो साय करता है। फिर वो ईबो की तरफ टर्न होकर ईबो से कहता है, तुम्हारा क्या सपना है ईबो? ये बात सुनते ही फिर ईबो जैन से कहता है, ये होता क्या है? ये कहते ही ईबो जो है वो जैन के चेहरे पे जो मैसी हेयर आ गए थे, ईबो अपना हाथ उठाकर उन बालों को कंट्रोल करने की कोशिश करता है। फिर वो कहता है, शायद मुझे कुछ भी नहीं चाहिए सिवाय एक शख्स के जो इस वक्त मेरे सामने खड़ा है। ये कहते ही फिर वो चुप हो जाता है और फिर कुछ सेकंड्स लेकर फिर वो जैन से कहता है, और वो तुम हो। फिर वो दोबारा चुप हो जाता है। उसके बाद ही वो अपनी लिप्स को बिना कोई भी साउंड क्रिएट किए जैन के क्लोज चला जाता है। ये देखकर जैन समझ जाता है कि ईबो का इशारा क्या था। तभी जो हॉसुंग है वो रेलिंग से जंप करता है और उन दोनों के बीच में आकर खड़ा हो जाता है। फिर वो अपनी बाहों को फैलाकर ईबो और जैन के कंधों के ऊपर डाल देता है और उन दोनों का अपने क्लोज पुल कर देता है। उन दोनों को अपने क्लोज लाने के बाद फिर वो कहता है, आई लव यू माई फ्रेंड्स, मैं तुम दोनों से बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ। ये वो चिल्ला चिल्ला कर कहता है और फिर कुछ सेकंड्स के बाद हॉसुंग सो जाता है। ये देखकर जैन जोर जोर से हंसता है और फिर साय करता है। फिर वो कहता है, अब इस रोमांटिक किलर को कौन उठाएगा? तो ईबो कहता है, श्योर, मैं और कौन। अब हमें नेक्स्ट सीन दिखाया जाता है। ईबो अपने मॉम और डैड के मैंशन चला जाता है और फिर मैंशन के अंदर जाते ही वो सबसे पहले लिविंग रूम चला जाता है। वहाँ पर वो देखता है कि उसके मॉम और डैड दोनों अपने सो कॉल्ड होमवर्क में काफ़ी ज़्यादा बिजी है। ईबो की जो मॉम है वो काफ़ी ज़्यादा बिजी है नौकरों को परेशान करने में, और जो ईबो के डैड हैं वो अपने आप को टीवी में देख रहे हैं और अपने आप पर काफ़ी ज़्यादा फ़ख्र भी महसूस करते हैं। ये देखकर ईबो को काफ़ी ज़्यादा डिस्गस्टिंग फील होता है। तभी ईबो के जो डैड है उनकी नज़र ईबो पे पड़ती है तो वो कहते हैं, व्हाट अ सरप्राइज, मेरा बेटा। ये कहते ही वो अपने बेटे की तरफ डाउटफुल होकर देखते हैं और उसके बाद फिर वो ईबो को इशारे में बैठने के लिए कहते हैं। जैसे ही ईबो उसके पास चला जाता है फिर वो ईबो से कहता है, क्या तुम यहाँ पर पैसों के लिए आए हो? क्या तुम इतनी जल्दी बोर हो गए वॉर होने से? तभी ईबो जवाब में उनसे कहता है, मेरे पास काफ़ी ज़्यादा चीज़ें हैं कि मैं उन्हें बेच सकता हूँ। ईबो उन्हीं के टोन में उनसे बात करता है, मैं यहाँ पर इसलिए आया हूँ ताकि मैं आपसे डॉक्यूमेंट्स लूँ हमारे नए प्रोजेक्ट के रिलेटेड। क्या वो इस वक्त आपकी कैबिन में है? ये कहते ही ईबो का जो हाथ है वो उसकी पॉकेट में था और ईबो के हाथ के अंदर कैमरा था। जैसे ही वो ये कहता है तो वो उस कैमरे का जो बटन है वो उसे ऑन कर देता है ताकि सभी रिकॉर्डिंग हो सके। मोस्टली होता क्या है, इंसान चाहे जितना भी प्लान करे, इंसान के प्लान्स पर ऊपर वाला हमेशा हंसता है और इंसान का जो प्लान होता हमेशा वो बेकार हो जाता है। तभी ईबो की जो डैड है फिर वो ईबो से कहते हैं, वो टेबल के ऊपर है लेकिन इम्पॉर्टेंट एक चीज़ है, वो है सेफ। तुम्हें इसे सेफ जगह पर ही ओपन करना होगा। ये कहते हुए ईबो के जो डैड है वो अपने थंब को ईबो को दिखाते और स्माइल करते हैं। ये कहने के बाद फिर वो ईबो से कहते हैं, मैं इसे तुम तक खुद पहुंचा दूंगा, ऐसा नहीं है कि मुझे तुम पे भरोसा नहीं है। तभी जो ईबो है वो अपने डैड से कहता है, ठीक है तो मैं यहाँ से चला जाता हूँ। ये कहते ही तभी ईबो के जो डैड है वो ईबो को कहते हैं, अच्छा ऐसा है क्या तुमने न्यूज़ सुनी? तो ईबो कहते हैं, कौन सी न्यूज़? तो ईबो के डैड कहते हैं, यहाँ पर। ये कहते ही ईबो के जो डैड है वो टीवी का जो वॉल्यूम है उसे बढ़ाते हैं। हॉसुंग की मॉम स्क्रीन पर अपीयर हो जाती है, जो कि सरप्राइज़ नहीं था ईबो के लिए, क्योंकि हॉसुंग की जो मॉम है वो चाइना की फेमस एक्ट्रेस है और लोग उनकी काफ़ी ज़्यादा रेस्पेक्ट करते हैं क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा आइडियलाइज्ड है और काफ़ी ज़्यादा फेमस एक्ट्रेस है और उनकी काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट रेपुटेशन है। लेकिन तभी ईबो सुनता है हॉसुंग की जो मॉम है नाय होंग लिंग वो अचानक से एक बड़े से स्कैंडल में फंस गई है। ये बात सुनते ही पूरी दुनिया सरप्राइज हो गई है और साथ ही साथ ये बात भी बाहर आ गई है। उसने बस अपने हस्बैंड की प्योर इमेज को इस्तेमाल किया है ताकि वो अपने डर्टी पास्ट को छुपा सके। जब हॉसुंग की मॉम ने शादी की थी ऑलरेडी उस वक्त वो प्रेग्नेंट थी और जिससे उसका बेटा हॉसुंग है। ये बात सुनते ही सभी के सभी लोग शॉक हो गए हैं।
کچھ ویڈیوز اور امیجز کانفیڈینشلی میڈیا تک پہنچ گئی ہے جو صاف طور پہ اسے پروو کرتے ہیں، اور شادی کے بعد بھی اس کا ریلیشن شپ چل رہا ہے اولڈ پارٹنر کے ساتھ، اور میں بھی شاید پارٹنرز کے ساتھ۔ جیسے ہی یہ انفارمیشن باہر آ گئی ہے تو امیڈیٹلی اسے ہر ایک پروجیکٹ اور ہر ایک کمرشل سے باہر نکال دیا گیا ہے، اور کافی زیادہ ہیٹ کمنٹس اسے مل رہے ہیں میڈیا کے تھرو۔ اس کا جو کریئر ہے اور ساتھ ہی ساتھ اس کی جو شادی ہے اب وہ بھی ختم ہو چکی ہے۔ یہ بات سنتے ہی جو وانگ ییبو ہے وہ کہتا ہے ایسا نہیں ہو سکتا ہے، یہ سچ نہیں ہے۔ یہ کہتے ہی وانگ ییبو ٹیبل کو اپنا سپورٹ بنا لیتا ہے۔ تبھی جو وانگ ییبو ہے اس کی جو باڈی ہے وہ ٹرمبلنگ کرنا شروع کر دیتی ہے۔ تو پھر وانگ ییبو سوچتا ہے شاید اس لیے ہو سنگ ایسا ویئرڈ ایکٹ کر رہا تھا، تو اسی لیے اچانک سے اس کی آنکھوں میں اتنا درد نظر آ رہا تھا۔ اسے پتا تھا یا شاید اس نے پہلے ہی گیس کر لیا تھا، میں نے ہمیشہ سے سپنا دیکھا تھا کہ میں اپنی فیملی کو چھوڑ کے چلا جاؤں، لیکن وہ ہمیشہ سے اپنے پیرنٹس سے کافی زیادہ پیار کرتا تھا، اسپیشلی اپنے ڈیڈ سے۔ اس کے لیے اس کے ڈیڈ سب کچھ ہے۔ یہ سننے کے بعد میں محسوس کر سکتا ہوں اس کی پوری زندگی جھوٹ ہی تھی، وہ اس وقت کتنا اسٹرانگ درد محسوس کر رہا ہوگا۔ تبھی ییبو کی موم کہتی ہے وہ گری ہوئی عورت اپنی فیملی پر کافی زیادہ پراؤڈ فیل کرتی تھی، اپنی نقلی فیملی پر۔ وہ ہمیشہ اپنی بیوٹی دکھایا کرتی تھی، اس کا شو آف کرتی رہتی تھی، اور اب فائنلی ہر کوئی اس کا اصلی چہرہ دیکھ چکا ہے۔ یہ کہنے کے بعد وانگ ییبو کی جو مدر ہے وہ زور زور سے ہنستی ہے، اور پھر وہ سیٹسفیکشن کے ساتھ گریننگ کرتی ہے۔ اس کے بعد وہ کہتی ہے لوسی نے اچھا جاب کیا ہے۔ یہ بات سنتے ہی وانگ ییبو پھر کہتا ہے یہ سب کچھ، یہ کہتے ہی کچھ سیکنڈز کے لیے وانگ ییبو رک جاتا ہے، پھر وہ دوبارہ کہتا ہے آپ لوگوں کو اس انفارمر کے بارے میں کیسے پتا؟ تبھی وانگ ییبو کی جو مدر ہے وہ وانگ ییبو کو جواب میں کہتی ہے کیوں نہیں، آفٹر آل وہ عورت ہمارے کلب کی ممبر ہے، تمہیں کیا ہو گیا ییبو، کیا اسے کچھ چھپایا ہے؟ کم آن، یہ کافی زیادہ فنی ہے۔ اسے اپنے کیے کی سزا مل رہی ہے، اسے گاڈ نے پنش کیا ہے جو کہ وہ ڈیزرو کرتی ہے۔ مدر کی منہ سے یہ باتیں سننے کے بعد پھر وانگ ییبو سے کہتا ہے آپ لوگ کس طرح کے انسان ہو؟ آپ لوگ انسان ہو بھی یا نہیں؟ آپ لوگ کافی ٹائم سے فرینڈز تھے نا؟ اوہ، اس لیے آپ اس کی فرینڈ تھی کیونکہ وہ آپ سے زیادہ خوبصورت اور آپ سے زیادہ فیمس تھی، اس لیے آپ نے صحیح موقع کا فائدہ اٹھایا اور اس کی پیٹھ میں چھرا گھونپا۔ تبھی ییبو کے جو ڈیڈ ہے وہ اپنی سیٹ سے اٹھتے ہیں اور ییبو کی جو آرم ہے اسے پکڑ کے اسے کھینچتے ہیں، اور پھر اسے کہتے ہیں اپنا منہ بند رکھو، تمہاری ہمت بھی کیسے ہوئی؟ تبھی ییبو کہتا ہے آپ لوگ کس طرح مجھے سرپرائز کرتے ہو، مجھے ایسا فیل ہو رہا ہے کہ میں اینجلز کو آپ جیسے لوگوں کے ساتھ کمپیئر کر رہا ہوں۔ میں وش کرتا ہوں کہ کاش میں ہوسنگ کی جگہ چینج کر پاتا، میں وش کرتا ہوں کہ کاش میرے دوسرے کوئی ماں باپ ہوتے۔ آپ دونوں، یہ کہتے ہی ییبو رک جاتا ہے، پھر کچھ سیکنڈز کے بعد وہ دوبارہ کہتا ہے آپ لوگ بیٹر ہو اس عورت سے، آپ دونوں میں سے کوئی ایک دوسرے کے ساتھ لائل ہے، بتائیے۔ تبھی ییبو کی جو موم ہے وہ چلا کر ییبو سے کہتی ہے کہ وہ اپنا منہ بند رکھے ورنہ۔ اس کے بعد وہ رک کر ییبو سے کہتی ہے کوئی بھی سرپرائز نہیں ہے اس بات سے لے کر، کسی کو بھی کوئی فرق نہیں پڑتا کہ وہ کتنے لوگوں کے ساتھ انوالو تھی اور کتنے آدمیوں کو اس نے پلیجر دیا ہے، تب تک یہ سب کچھ فائن ہوتا ہے جب تک کسی کو پتہ نہ چلے، اور یہ اسی کی مسٹیک ہے کیونکہ اس کے بارے میں سب کو پتہ چل گیا۔ ییبو جیسے یہ سنتا ہے تو وہ جواب میں ان سے کہتا ہے کہ اب میں تھک گیا ہوں آپ کی فلسفی سن کر۔ یہ کہنے کے بعد ییبو اپنا ہاتھ واپس کھینچ لیتا ہے اور دروازے کی طرف چلا جاتا ہے۔ تبھی جو ییبو کے فادر ہوتے ہیں وہ ییبو کو روک دیتے ہیں، اور پھر وہ ییبو سے کہتے ہیں تم کہاں جا رہے ہو؟ ییبو سے کہتا ہے شور میں اپنے دوست کو دیکھنے کے لیے جا رہا ہوں۔ تو ییبو کے فادر ییبو سے کہتے ہیں کون سا دوست؟ تمہیں کیا لگتا ہے وہ لڑکا ہوسن ابھی بھی تمہارا دوست ہو سکتا ہے؟ یہ بات سنتے ہی پھر ییبو اپنے ڈیڈ سے کہتا ہے آپ کس بارے میں بات کر رہے ہو؟ یہ کہتے ہی ییبو ٹرن ہو جاتا ہے، اور ییبو کو کافی زیادہ غصہ بھی آ رہا تھا۔ پھر وہ اپنے ڈیڈ سے کہتا ہے آپ کو کیا لگتا ہے کہ میں اپنے دوست کو چھوڑوں گا اس سلی میٹر کو لے کر؟ اسے اس وقت میری ضرورت ہے۔ تو ییبو کے ڈیڈ ییبو سے کہتے ہیں نہیں، تم نہیں جاؤ گے، میں الیکشن جیتنے ہی والا ہوں۔ اگر تم اس طرح اپیئر ہو جاؤ گے اس سچویشن میں، اور یہ پہلی بار نہیں ہوا ہے، ایسے کرنے سے کچھ بھی ہو سکتا ہے، اور اگر تمہیں کسی نے دیکھ لیا تو سوسائٹی والے ہمیں سوسائٹی سے باہر نکال دیں گے۔
یبو کے ڈیڈی آلموسٹ چلا کر کہتے ہیں. اس کے بعد وہ یبو کو گھسیٹتے ہوئے کھڑکی کے پاس لے کر چلے جاتے ہیں. پھر وہ یبو سے کہتے ہیں کھڑکی سے باہر دیکھو، دیکھو یہاں پر کتنی ساری چیزیں ہیں. جو کچھ بھی تمہیں گھر کے باہر نظر آ رہا ہے اب تم اچھے سے گیس کر سکتے ہو. ان سب چیزوں کو بنانے میں، ان سب چیزوں کو حاصل کرنے میں مجھے کتنی محنت لگی ہے. جب میں پیدا ہوا تھا میں کوئی بھی امیر نہیں تھا. میرے پاس بس ایک ہی چیز تھی، وہ تھی میری ایمبیشن. وہ میرے ساتھ ہمیشہ سے تھی، جو کہ تم میں نہیں ہے. میں تم سے کافی زیادہ تھک گیا ہوں تمہاری ویک پرسنالٹی سے، اور اب تم میرے لیے ٹربل کریٹ کرنا چاہتے ہو. تو یبو اپنے ڈیڈ سے کہتا ہے لیکن میں ایسا نہیں کر سکتا ہوں، میں اسے اس سچویشن میں اکیلا نہیں چھوڑ سکتا ہوں. کچھ گھنٹے پہلے تو یہ کہتے ہی یبو رک جاتا ہے. پھر وہ اپنی ایموشنز کو کنٹرول کرتا ہے اور پھر دوبارہ کہتا ہے میں ایسا نہیں کر سکتا ہوں. یبو نے آج پہلی بار اپنے فادر کے خلاف جا کر ان کی بات نہیں مانی تھی، اور اس کے بعد وہ اپنے آپ کو جیسے تیسے فری کر کے وہاں سے چلا جاتا ہے. لیکن تبھی یبو کے جو ڈیڈ ہے وہ یبو سے کہتے ہیں اس کا کیا، تمہارا زین. جیسے ہی یبو کے ڈیڈی یبو سے کہتے ہیں تبھی یبو کے جو لیگس ہوتے ہیں وہ فری کر پڑ جاتے ہیں. تمہیں ایسا تو نہیں لگا کہ لاسٹ ٹائم میں نے تم لوگوں کے اوپر رحمدلی دکھائی تھی، لیکن یہ آدمی ابھی بھی کچھ بھی کر سکتا ہے. لیکن ایک بات کہوں تو میرے لیے کافی زیادہ اچھا ہے کہ تمہاری زندگی میں تمہارا کوئی پریشیس پرسن ہے جو کہ تمہاری ویکسٹ پوائنٹ ہے. یہ بات سنتے ہی یبو اپنے ڈیڈ سے کہتا ہے کہ اس سے چھونا بھی مت. تبھی یبو کے ڈیڈ اس سے کہتے ہیں اب میں تم پہ بھروسہ نہیں کر سکتا ہوں. وہ جو لڑکا ہے نا وہ میرا بیٹا بننے کے لائق ہے، لیکن کیا کروں، میری بدقسمتی ہے تم میرے بیٹے ہو. لیکن یاد رکھنا اگلی بار میں اس کو صرف ہاتھ ہی نہیں جلاؤں گا. تم سوچ سکتے ہو کہ کیا ہو اگر میں اس کا خوبصورت سا چہرہ بگاڑوں تو. یہ بات سنتے ہی یبو ڈر جاتا ہے. تو وہ اپنے ڈیڈ کے جوتوں پر اپنا ماتھا رکھتا ہے اور روتے ہوئے اپنے ڈیڈ سے کہتا ہے کہ پلیز وہ رک جائے، پلیز رک جائے، یہ میری غلطی ہے، یہ صرف اور صرف میری غلطی ہے. یہ دیکھتے ہی یبو کے ڈیڈ یبو سے کہتے ہیں گوش تم نے اتنی جلدی چوز کر لیا، تمہیں ہاسنگ سے دور ہونا ہوگا. کچھ بھی ہو جائے تمہیں ہاسنگ کے آس پاس نہیں آنا ہے. تبھی یبو روتے ہوئے اپنے ڈیڈ سے کہتے ہیں ہاں میں کروں گا، میں کچھ بھی کروں گا، جو آپ چاہو گے میں وہ کروں گا، لیکن پلیز زین کو کچھ مت کرنا، زین سے دور ہو جاؤ. یہ دیکھتے ہی یبو کے ڈیڈ یبو سے کہتے ہیں تم سچ میں کافی لائر فرینڈ ہو. یبو تم نے اتنی جلدی اپنے دوست کو چھوڑ دیا اس سیکس ٹوائے کے لیے. یہ بات سنتے ہی یبو اپنی مٹھی کو ٹائٹ کرتا ہے اور پھر وہ کہتا ہے ایک دن یہ کہتے ہی یبو جیسے تیسے کھڑا ہو جاتا ہے. پھر وہ اپنے ڈیڈ سے کہتا ہے آپ لوگ ایک دن پچھتاؤ گے جیسا آپ لوگوں نے مجھے ایول بنایا ہے، اور اگر زندگی نے مجھے موقع دیا تو میں آپ کی دی ہوئی یہ کائنڈنس آپ لوگوں کو واپس دے دوں گا، اور میں اس کے لیے شور رہوں گا کہ جو کچھ بھی آپ لوگوں نے مجھے بنایا ہے، جیسا بنایا ہے میں آپ لوگوں کے ساتھ ویسا ہی کروں گا. اس کے بعد پھر یبو کہتا ہے آپ لوگ بس دعا کرو. یہ کہتے ہی یبو ہوپ لیس ہو کر وہاں سے چلا جاتا ہے. لیکن جانے سے پہلے اس کی نظر اس کی موم پہ پڑتی ہے، اور اس نے جو اپنی موم کے لیے ایکسپیکٹیشنز رکھی تھی وہ بالکل ویسی تھی. اس کی موم کو کوئی بھی فرق نہیں پڑ رہا تھا. یبو کا دل اور دماغ دونوں کافی زیادہ بھاری ہو گئے تھے. پھر وہ وہاں سے اپنی دھیمے دھیمے قدم کے ساتھ چلا جاتا ہے. جیسے ہی وہ مینشن سے باہر چلا جاتا ہے پھر وہ اپنے آپ کے ساتھ سوچتا ہے کہ دھیرے دھیرے اس کی زندگی میں جو کوئی بھی ہے جو اس کے لیے فکر کرتا ہے وہ اس کی زندگی سے دور جا رہے ہیں. پھر یبو کے ذہن میں اچانک سے عجیب سی بات آتی ہے. پھر وہ سوچتا ہے اگر ایسا ہی چلتا رہا کہیں میں ایک دن مر نہ جاؤں اور میرے پاس کوئی نہ ہو. اسی کے ساتھ آج کا پارٹ یہیں پر ختم ہوتا ہے. آپ کو یہ پارٹ جیسا بھی لگا ہو پلیز لائک شیئر اینڈ پلیز سبسکرائب مائی چینل. تھینک یو سو مچ.